Bismillahirrahmanirrahim। 8624 टाइप्स ऑफ स्कूल्स एट सेकेंडरी लेवल। अब स्कूल के कौन कौन से टाइप हैं, तो इसका यूनिट का जो ऑब्जेक्टिव है कि अंडरस्टैंड करें, इंपॉर्टेंस करें फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन कि फेडरल जो डायरेक्टरेट उसका क्या फंक्शन है, रोल ऑफ पब्लिक एंड प्राइवेट स्कूल इन स्ट्रेंथनिंग सेकेंडरी एजुकेशन और टाइप्स ऑफ स्कूल एट सेकेंडरी लेवल। कौन कौन से यानी स्कूल हैं जो सेकेंडरी लेवल पे एजुकेशन को जो है ना वो इम्प्रूव कर रहे हैं। अब सबसे पहले जो फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन है FDE, उन्हें इस्टेब्लिश किया था 1967 में कि विद 139 स्कूल टेकन ओवर फ्राम गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, कि पंजाब की तरफ से जो है 139 जो स्कूल थे वो बनाए गए थे। कंटिन्यूस जो है ना उसमें एक्सपेंशन हो गई है और 423 इंस्टीट्यूट टुडे इन द 5 सेक्टर्स ऑफ इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी। अब जो फेडरल में ये बात हो रही है कि 1967 में जो है 139 स्कूल थे। अब जो है ना कंटिन्यूस एक्सपेंशन के बाद 423 इंस्टीट्यूट हो गए जो इस्लामाबाद की कैपिटल टेरिटरी है उसके 5 सेक्टर में। तो ये अभी भी रिमेंड जो है ना पार्ट ऑफ CADD बट नो अंडर FMOEPD के अंदर है। तो ये कुछ बेसिक कंसेप्ट था कि फेडरल में जो है ना काफ़ी इम्प्रूव हो गई है, स्कूल्स वगैरह जो थे सेकेंडरी लेवल पे उनको काफ़ी बढ़ा दिया गया है। फंक्शंस क्या हैं जी FDE के, फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के, तो वो कंटिन्यूसली इन्वेस्टिगेट कर रहा है, जनरेटिंग एंड सस्टेनिंग एंड इनेबलिंग एजुकेशन इन्वायरमेंट वाट आर व्यू टू, ताकि वो जो है ना मज़ीद उसको एक्सपेंड कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, स्कूल्स वगैरह जो है ना न्यू ओपन हो रहे हैं ताकि टैप इन नेट पोटेंशियल ऑफ स्टूडेंट्स के पोटेंशियल को इंक्रीज़ किया जाए, मोर एजुकेशन जो है ना वो स्प्रेड की जाए सेकेंडरी लेवल पे, नर्चर कोर वैल्यूज़ विद ड्यू रिगार्ड टू सोशल कल्चर मॉर्निंग्स। तो सोशल कल्चर के मॉर्निंग्स के लिहाज से जो है ना स्टूडेंट्स में कोर वैल्यूज़ डेवलप की जाएँ, डायनामिक एंड प्रोडक्टिव जो पाकिस्तानी कैपेबल हैं ऑफ कम्पीटिंग इन द इवॉल्विंग इंटरनेशनल सिनारियो की इंटरनेशनल लेवल की एजुकेशन बनाई जाए, सेकेंडरी लेवल की इतने डेवलप हों स्टूडेंट्स हमारे, इनकलकेट किया जाए जी द स्पिरिट ऑफ कम्युनिटी सर्विसेज के स्कॉट गार्डिंग गर्ल गाइडिंग, इस तरह जो है ना वो ताकि वो उन्हें हेल्प करे, उनको आगे एजुकेशन सिस्टम को बेस्ट से बेस्ट बनाया जाए। तो कुछ रिफॉर्म्स और कुछ मेजर्स फॉर क्वालिटी एजुकेशन के लिए अब इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग कि इन सर्विस जो टीचर ट्रेनिंग है कि टीचर जो सर्विस के दौरान है उनकी ट्रेनिंग की जाए, क्योंकि कुछ हर जो है ना ईयर 2 ईयर के बाद जो है ना वो उसकी ट्रेनिंग की जाए। यूनिवर्सल सिस्टम ऑफ एजुकेशन हो कि ओवरऑल जैसे वर्ल्ड वाइड में पहले तो नेशनल लेवल पे यूनिवर्सल हो कि सब सेम हों, फिर जो है ना ओवरऑल जैसे दुनिया में ग्लोबली इंप्रूव हो रहा है डे बाई डे ऐसे यूनिवर्सल हो। इंट्रोडक्शन ऑफ IT एजुकेशन एट वेरियस लेवल्स, IT एजुकेशन का इंट्रोडक्शन हो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को, कंप्यूटर वगैरह का यूज़, इंटरनेट का न्यू जो डिवाइसेस जो टेक्नोलॉजी आ गई है उसकी। इंग्लिश टीचर फॉर प्राइमरी क्लास के लिए क्लासेस के लिए इंग्लिश टीचर अलग से हो ताकि उनकी इंग्लिश स्टार्टिंग से बेहतर बनाई जा सके, क्योंकि नीड है इंग्लिश अभी टाइम की। इंस्टीट्यूशन ऑफ पेरेंट टीचर एसोसिएशन, ऐसे इंस्टीट्यूशन जो पेरेंट टीचर एसोसिएशन हो जो मिलजुल के काम कर रहे हों, जिसमें पेरेंट्स को भी जो है वो इंगेज किया जाए, उनको भी उसके साथ फीडबैक लिया जाए उनसे भी। प्रोमलगेशन ऑफ एजुकेशन कोड का प्रोमलगेशन किया जाए, उनको उसको बढ़ाया जाए, फ्री टेक्स्ट बुक वगैरह फ्री प्रोवाइड की जाए सेकेंडरी लेवल पे, ताकि जो है ना वो एजुकेशन ईजी हो और जो लोग नहीं बुक बाय कर सकते उनको भी एजुकेशन मिले। अब जो फेडरल जो था डायरेक्टरेट एजुकेशन वो हेडेड किया जाता है डायरेक्टरेट जनरल वाइल द फॉलोइंग डायरेक्टर्स अलॉन्ग विद देयर। तो उसमें अब एडमिनिस्ट्रेशन विंग होता है, सबसे पहले तो ऊपर होता है जी डायरेक्टरेट जनरल, ठीक है, डायरेक्टर जनरल होता है ऊपर, फिर उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन विंग आती है कि जो विंग जो एडमिनिस्ट्रेट करते हैं लोग जो एडमिनिस्ट्रेशन में होते हैं। फिर ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के जो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट वाले होते हैं कि HR जो लोगों को जो ह्यूमन रिसोर्स होते हैं उनको यूज़ करते हैं, लेबर वगैरह को, स्टाफ वगैरह को। एकेडमिक विंग फिर जो एकेडमिक विंग को देखता है, तो ये उस बंदे के यानी ऊपर बैठा हुआ है DG डायरेक्टर जनरल, नीचे फिर जो है ना उसके ये सारे काम कर रहे हैं, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव वाला अलग है, देन जो है ना HR अलग है जो ह्यूमन रिसोर्स को यूज़ कर रहा है, फिर एकेडमिक वाले विंग वाला अलग है। कम्युनिकेशन आउटरीच जो देखते हैं, कम्युनिकेशन जो है ना कि दूसरों से कम्युनिकेट करना, पेरेंट्स वगैरह को प्रॉब्लम सॉल्व करना, ये चीज़ें जो लोग देखते हैं। इनोवेशन एंड कोलैबोरेशन के न्यू चीज़ें, नए जद्दात, नए जो है ना जिद्दत, इस तरह की जो चीज़ें देखते हैं, और कोलैबोरेशन देखते हैं कि वो चीज़ें यूज़ भी हो रही हैं, कोलैबोरेट हो रही हैं नहीं। प्लानिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट देखते हैं कि प्लानिंग कैसी चल रही है एजुकेशन में, इंफ्रास्ट्रक्चर का यूज़ हो रहा है, मैं इंफ्रास्ट्रक्चर वो बिल्डिंग्स वगैरह स्कूल की, क्लासरूम के जो है ना वो माहौल वगैरह, इन्वायरमेंट वगैरह, और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के कितना फाइनेंस चाहिए, बजट वगैरह जो है ना वो बजटिंग वगैरह भी यही करते हैं फेडरल वाले। अब पाकिस्तान में जो बीकन हाउस यानी स्कूल सिस्टम है
یہ لاس اینجلس مونٹیسری واز اسٹیبلش ان 1975. تو یہ ایک لاس اینجلس مونٹیسری تھا جو اسٹیبلش ہوئی تھی 1975 میں. بیکن ہاؤس واز اسٹیبلش ٹو الاؤ لاس اینجلس اسٹوڈنٹس ٹو کنٹینیو دیئر ایجوکیشن ان دا سیم سسٹم. تو اب اسی سسٹم میں اب وہ ایک مونٹیسری تھی، اب اس کو آگے بڑھانے کے لیے انہوں نے ہی جو ہے نا ایک بیکن ہاؤس کا کنسیپٹ دیا تاکہ اس کو اسٹیبلش کیا جائے، الاؤ کیا جائے جو تھے نا لیس اینجلس اسٹوڈنٹس، تاکہ وہ کنٹینیو کر سکیں ان کی فردر ایجوکیشن. تو یہ پارٹ ہے ایک لارجسٹ نیٹ ورک ہے آف اسکول گلوبلی، یہ ورلڈ وائڈ ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے جو بیکن ہاؤس ہے. پاکستان میں بھی بیسٹ ایجوکیشن سسٹم ہے بیکن ہاؤس کا. ہیو اسٹیبلش بیکن ہاؤس یونیورسٹی، تو اب تو بیکن ہاؤس یونیورسٹی بھی اسٹیبلش ہو گیا. تو یہ سیکنڈری لیول کے لحاظ سے بہت جو ہے نا وہ بیسٹ ایجوکیشن ہے، اور بہت جو ہے نا ایک تو مہنگا بھی بہت ہے، اس کی یہ بھی ڈرا بیک ہے. بیکن ہاؤس اسکول سسٹم ہے کیا؟ بیکن ہاؤس ایک ایجوکیشن ہے، آرگنائزیشن اینڈ ریسورسز ہیں اس کے، کہ ایک پوری ایک پراپر آرگنائزیشن ہے، ایک سسٹم ہے جس میں بہت سے جو ہے نا ایک اسکول ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، اٹیچ ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے، اے اسکول دیٹ از پارٹ آف اے سسٹم ہیز مینی ایڈوانٹیجز اوور اے اسکول دیٹ آپریٹ آن اٹس اون. تو وہ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیونکہ یہ ایک سسٹم کے انڈر ہے، ایک پوری آرگنائزیشن ہے، ایک پورے جو ہے نا اس کو ہینڈل کیا جاتا ہے. تو اس کا یہی بینیفٹ ہے، ایڈوانٹیجز اس کا یہی ہے کہ یہ جو اسکول اکیلے اکیلے آپریٹ کرتا ہے اس پہ اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ فائدے ہیں، بینیفٹس ہیں. دا سسٹم پرووائڈز اے وائڈ ورائٹی آف اسٹاف ڈیولپمنٹ پروگرامس. ان میں بہت زیادہ اسٹاف ڈیولپمنٹ پروگرام ہوتے ہیں، ٹیچرس کی ورک شاپ وغیرہ، ٹیچرس ٹریننگ وغیرہ، ان کی کمیونیکیشن اسکل وغیرہ، یہ سب چیزوں میں ان کا بڑا فوکس ہوتا ہے تاکہ ایجوکیشن کو بہت بیسٹ بنایا جائے. نیو آئیڈیاز اینڈ امپرووڈ میتھڈ اسپریڈ ریڈیلی فرام ون اسکول ٹو اندر. تو ان کے نیو آئیڈیاز اور جو میتھڈز ہوتے ہیں وہ امپروو کرتے ہیں، امپلیمنٹ کرتے ہیں ایک سے دوسرے اسکول میں. ہیڈ آف دا جو اسکول ہوتا ہے وہ از ریلیوڈ آف مچ روٹین ایڈمنسٹریشن اینڈ از ایبل ٹو کنسنٹریٹ مور آف ہیز ہار انرجیز آن دا اکیڈیمک اینڈ ایجوکیشن اسپیکٹ آف دا اسکول. تو ہیڈ کا جو اسکول کا ہیڈ ہوتا ہے وہ اس کو پراپر جو ہے نا وہ ٹریننگ روٹین کی جو ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے اس سے کبھی کبھی ریلیف کی دیا جاتا ہے، اور وہ اکیڈیمک اور جو ہوتے ہیں انرجیز اپنی جو ہیں اکیڈیمک اور ایجوکیشنل اسپیکٹس آف دا اسکول میں انویسٹ کرتا ہے تاکہ پراپر جو ہے نا آؤٹ کم اچھے آئیں. اینڈ آف کورس مینی پیرنٹس ویلکم دا کیس آف انٹر سٹی ٹرانسفر آف دیئر چلڈرن فرام ون بیکن ہاؤس ٹو دا اندر. تو اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ ٹیچر اسٹوڈنٹس جو ہے نا وہ ویلکم دا کیس آف انٹر سٹی، کہ انٹر سٹی کے اندر ہی وہ جو ہے نا وہ ایک بچے کا ٹرانسفر کر سکتے ہیں ایک بیکن ہاؤس سے دوسرے میں، یعنی یہ ایک سسٹم ہے پراپر، اس کے ساتھ جو ہے نا وہ چلتے رہتے ہیں. دین بیکن ہاؤس اسکول سسٹم میں، آپ بیکن ہاؤس اسکول سسٹم میں پروفیشنل ڈیولپمنٹ پروگرام کس طرح ہوتے ہیں؟ کچھ جو ہے نا اوارڈ بیئرنگ پروگرامز ہوتے ہیں جن میں سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے پروفیشنل ایجوکیشن کا. پوسٹ گریجویٹس جو ہے نا سرٹیفکیٹ دیے جا رہے ہیں، ایم ایڈ کروایا جا رہا ہے تاکہ ٹیچنگ جو ہے نا وہ مور اٹریکٹیو اور بہترین ٹیچر جو ہے نا پروڈیوس کیے جائیں. پھر نیڈ بیسڈ جو ہوتے ہیں کہ انسٹرکشن کورس کے وہ بندے کو ٹرین کریں اس لحاظ سے. فاؤنڈیشن کورس کے جو بیسک کورس ہوتے ہیں، کریکولم ڈیولپمنٹ کے کریکولم آپ نے کیسے ڈیولپ کرنا ہے، سبجیکٹ اسپیسیفک ٹریننگ دی جاتی ہے. بیہیویئر مینجمنٹ کورس کروائے جاتے ہیں، نیڈ بیسڈ ٹریننگ کورس کیے جاتے ہیں کہ جن کی ضرورت ہو پراپر. پھر ہیڈ مینجمنٹ کورس کروائے جا رہے ہیں، اور انٹرنیشنل انفارمیشن کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کورسز، اور پھر کریئر گائیڈنس ٹریننگ. یعنی بہترین نیو چیزوں کو جو ہے نا وہ کروایا جا رہا ہے تاکہ بچوں کو بہتر کیا جا سکے، ان میں جو ٹیچرز ہیں ان کو بہتر کیا جا سکے تاکہ وہ پھر آگے اسکول سسٹم کو بیسٹ بنا سکیں. سٹی اسکول اب کیا ہے؟ سٹی اسکول کو اسٹیبلش کیا گیا تھا جی 1978 میں کراچی میں. یہ ارلی ایجوکیشن پہلے پرووائڈ کرتے تھے GCSE اینڈ A لیول والی، لیکن پھر ٹریننگ ڈیزائن کی گئی تاکہ جو ہے نا انہانس کیا جائے کیپیسٹیز ان دا فالوئنگ ایریا. تو پھر کچھ ان ٹریننگ وغیرہ جو ہے نا وہ اسٹارٹنگ کی تاکہ امپروو کیا جائے. یہ بھی جو سٹی اسکول ہے، پہلے بیکن ہاؤس تھا، اب دوسرے نمبر پہ آتا ہے سٹی اسکول. اب کچھ ٹریننگ جو ہے نا ڈیزائن کی گئی ہیں. سب سے پہلے اکیڈیمکس، کہ اکیڈمک جو ہے نا ان کو بیٹر بنایا جائے، جو اکیڈیمک ریکارڈ وغیرہ ہیں جو اکیڈیمک لحاظ سے بہتر ہو، اس طرح کی جو ہے نا وہ چیزیں انٹروڈیوس کروائی ہیں. انہوں نے اس طرح کا ڈیزائن کیا ہے ٹریننگ کے تھرو. کارپوریٹ کرنا آ جائے سب اسٹاف کو آپس میں، اور کارپوریٹ لرننگ کیونکہ جو ہے نا بہت زیادہ پریفر کی جاتی ہے ٹیچنگ لرننگ اس طرح کی جس میں کوپریشن ہو. پھر بزنس کے لحاظ سے کہ کیسے جو ہے نا انہوں نے اپنی جاب ڈیوٹیز کرنی ہے، اپنے جاب کو کیسے ڈن کرنا ہے. تو یہ انسٹرکشنل ٹیکنالوجی کو انسٹرکشن میں کیسے یوز کرنا ہے، کیسے جو ہے نا ان چیزوں کو. تو یہ کچھ سسٹم تھے اسکول پاکستان میں سیکنڈری لیول کے اسکول کے، کہ جن پہ سیکنڈری اسکول فوکس کیا گیا ہے. تو دیٹس آل ان دس لیکچر. تھینک یو فار واچنگ.
Education Academy. Like and subscribe the channel.